पर्दों में रहूं, भेद मेरे खोलती है। शायरी सच बोलती है। हम ला रहे हैं आपके लिए जज्बों से जुड़े लफ्ज, एहसास में गुंदे हुए जुमले और कैफियत की तर्जुमानी करते हुए अशार। ज़ौक़े सुख़न आप भी शामिल हो सकते हैं। आइए हमारे फेसबुक पेज facebook.com/FM98 दोस्ती चैनल या विजिट कीजिए हमारा यूट्यूब चैनल। जी FM98 दोस्ती चैनल के इस्लामाबाद स्टूडियोज से प्रोग्राम ज़ौक़े सुख़न के साथ आपका मेज़बान नासिर महमूद ख़ान हाज़िर खिदमत है। उम्मीद है हमारे सभी सुनने वाले और देखने वाले खैरियत से होंगे। और हर हफ्ते को रात 10 से 12 बजे के दरमियान आपके लिए ये प्रोग्राम पेश किया जाता है, जो रेडियो फ्रिक्वेंसी FM98 पे 10 बजे के बाद से शुरू हो जाता है और शब 12 बजे तक जारी रहता है। और 11 बजे के बाद कुछ थोड़ा सा हिस्सा इस प्रोग्राम का हम आपके लिए इस तरह से भी पेश करते हैं कि फेसबुक पे हमारे देखने वाले और यूट्यूब पे जो हमारा ऑफिशियल चैनल है FM98 दोस्ती चैनल, उसको देखने वाले बराह रास्त हमें देख भी सकते हैं। प्रोग्राम में अशार की सूरत आपसे गुफ्तगू भी होती है, कुछ नज़में, कुछ गज़लें और कुछ गीत हम आपके लिए लेके हाजिर होते हैं। कुछ मैं आपके लिए पेश करता हूँ, कुछ आप सुनाते हैं और ये सिलसिला इसी तरह से चला करता है। जिंदगी जस्तजू का नाम है और जस्तजू से ही इबारत है, लेकिन मंजिल पेश नज़र होनी चाहिए। ये पता हो कि जाना कहाँ है, किस तरफ जाना है, किसके पास जाना है। तो ऐसी सूरत में कोई एक आध हम सफ़र साथ हो तो मंजिल की मसाफत भले कितनी ही कठिन हो, कितनी ही दुश्वार गुजार हो, कितनी ही मुश्किल क्यों ना हो, आसान हो जाती है, कुछ सहल हो जाती है। इसीलिए तो हज़रत फराज ने कहा था ना कि हम सफ़र चाहिए हुजूम नहीं, एक मुसाफिर ही काफिला है मुझे। आइए बढ़ते हैं प्रोग्राम में पहली कॉल की तरफ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नासिर सर, अनस चीमा स्पेन से बात कर रहा हूँ। कैसे हैं आप? स्पेन से अनस चीमा साहब, आप खैरियत से हैं? अल्लाह का बहुत शुक्र है सर, आप सुनाइए कैसे हैं? मैं ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। जनाब, माशाअल्लाह। स्पेन के किस इलाके से कॉल कर रहे हैं ताकि हमारे जो देखने वाले हैं? वलेंसिया से। अच्छा, वलेंसिया से। अच्छा जी, इरशाद। आतिफ कमालाना साहब की गजल। इरशाद। कुछ मोहब्बत कुछ गिला आसार बारिश हो रही है, कुछ मोहब्बत कुछ गिला आसार बारिश हो रही है, दो बुजुर्गों में गमे गिरफ्तार बारिश हो रही है। अच्छा। दोस्त पहली नज्म में भी साफ पानी बह रहा था, दोस्त पहली नज्म में भी साफ पानी बह रहा था, इस गजल में और ताज़ा कार बारिश हो रही है। और ताज़ा कार बारिश हो रही है। अच्छा। इस गजल में और ताज़ा कार बारिश हो रही है। पहले तो सब अहले खाना घर में बैठे रो रहे थे, पहले तो सब अहले खाना घर में बैठे रो रहे थे, आज लगता है पसे दीवार बारिश हो रही है। पसे दीवार बारिश हो रही है।
برف دیوار بارش ہو رہی ہے. شہر کی اونچی عمارت میں بھی گریا چل رہا ہے. شہر کی اونچی عمارت میں بھی گریا چل رہا ہے. آسمان سے غیر جانبدار بارش ہو رہی ہے. ارے واہ، غیر جانبدار آسمان سے غیر جانبدار بارش ہو رہی ہے. نکریں پہنے ہوئے بچوں کی حالت دیدنی ہے. نکرے پہنے ہوئے بچوں کی حالت دیدنی ہے. جیسے اس گاؤں میں پہلی بار بارش ہو رہی ہے. پہلی بار بارش ہو رہی ہے. اچھا. جیسے اس گاؤں میں پہلی بار بارش ہو رہی ہے. ابرے نیم دیدہ نے چھت پر ایک سما باندھا ہوا ہے. ابرے نم دیدہ نے چھت پر ایک سما باندھا ہوا ہے. شام ہی سے ایک موسیقار بارش ہو رہی ہے. اچھا اچھا. ابرے نم دیدہ نے چھت پر ایک سما باندھا ہوا ہے. شام ہی سے ایک موسیقار بارش ہو رہی ہے. کچھ محبت کچھ گلا آثار بارش ہو رہی ہے. دو بزرگوں میں دم رفتار بارش ہو رہی ہے. ارے اچھا اچھا. چلیے بہت شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. سب کے لیے بہت ساری. اللہ حافظ. اللہ حافظ. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. بہت ہی کم آواز آ رہی ہے آپ کی. حمید گل بات کر رہا ہوں سر راولپنڈی سے. آپ خیریت سے ہیں حمید گل صاحب؟ الحمدللہ. آپ ٹھیک ہیں؟ خیریت سے ہیں؟ میں ٹھیک ہوں الحمدللہ. جی اب آواز ٹھیک تو آ رہی ہے نا؟ جی آواز آ تو رہی ہے اور بہتر ہے، لیکن تھوڑی کم ہے. پتہ نہیں، میں اپنی طرف سے تو کوشش کر رہا ہوں کہ ٹھیک ہو جائے. جی ہاں جناب. خالد ندیم بدایونی کے 3 شعر ہیں. کہتے ہیں کہ عشق سے جب آشنا حسن زلیخا ہو گیا. ہاں ہاں. اچھا. عشق سے جب آشنا حسن زلیخا ہو گیا. مصر کے بازار میں یوسف کا سودا ہو گیا. اچھا. اور عشق کی رعنائیوں سے آپ کیا واقف ہوئے؟ عشق کی رعنائیوں سے آپ کیا واقف ہوئے؟ گفتگو میں آپ کی انداز پیدا ہو گیا. اور یہ کرشمہ ہم نے دیکھا بزم فتنہ ساز میں. یہ کرشمہ ہم نے دیکھا بزم فتنہ ساز میں. جو تماشا کرنے آیا خود تماشا ہو گیا. خود تماشا ہو گیا. واہ اچھا. میں خالد ندیم شانی صاحب کی غزل. ارے خط کے چھوٹے سے لفافے میں نہیں آئیں گے، غم زیادہ ہیں. خط کے چھوٹے سے تراشے میں نہیں آئیں گے، غم زیادہ ہیں، لفافے میں نہیں آئیں گے. یہی پڑھتے ہیں. اچھا. خط کے چھوٹے سے تراشے میں نہیں آئیں. ارے ارے اچھا. خط کے چھوٹے سے تراشے میں نہیں آئیں گے، غم زیادہ ہیں، لفافے میں نہیں آئیں گے. اور ہم نہ مجنوں ہیں نہ فرحات کے کچھ لگتے ہیں. ہم کسی دشت تماشے میں نہیں کسی آئیں دشت تماشے میں نہیں آئیں گے. اور کیا خوبصورت شعر ہے کہ مختصر وقت میں یہ بات نہیں ہو سکتی. مختصر وقت میں یہ بات نہیں ہو سکتی. درد اتنے ہیں خلاصے میں نہیں آئیں گے. خلاصے میں نہیں آئیں گے. ارے واہ. اور اس کی کچھ خیر خبر ہو تو بتاؤ یارو. اس کی کچھ خیر خبر ہو تو بتاؤ یارو. ہم کسی اور دلاسے میں نہیں آئیں گے. کسی اور دلاسے میں نہیں آئیں گے. ارے اچھا. کیا یہ خوبصورت شعر ہے کہ جس طرح آپ نے بیمار سے رخصت لی. واہ. جس طرح آپ نے بیمار سے رخصت لی ہے، صاف لگتا ہے جنازے میں نہیں آئیں گے. صاف لگتا ہے جنازے میں نہیں آئیں گے. ارے واہ. جان ایلیے کا قطع میرے ذہن میں آیا. وہ بھی جان ایلیے کا ایک شعر آپ سن لیجئے بس آپ مجھ سے. جی جی جی. کہ شاید مجھے کسی سے محبت نہیں ہوئی، لیکن یقین سب کو دلاتا رہا ہوں میں. دلاتا رہا ہوں. یہ بات سچ کی تھی انہوں نے، بلکہ اس کا اقرار بھی کیا انہوں نے. جی ایسا ہی. اور ہم میں سے اکثر لوگ ایسا ہی کرتے ہیں. خیر. ہاں. جوان علیہ صاحب کہتے ہیں کہ جو حقیقت ہے اس حقیقت سے
جو حقیقت ہے اس حقیقت سے دور مت جاؤ، لوٹ بھی آؤ۔ واہ، جو حقیقت ہے اس حقیقت سے دور مت جاؤ، لوٹ بھی آؤ، اور ہو گئی پھر کسی خیال میں گم، ہو گئی پھر کسی خیال میں گم، تم میری عادتیں نہ اپناؤ۔ اچھا ہے، تم میری عادتیں نہ اپناؤ، ٹھیک ہے۔ ہاں، وہ ایک ان کا اور بڑا قطع تھا، کیا خوبصورت بات کی انہوں نے، وہ کہ جو رانا آئی نگاہوں کے لیے فردوس جلوہ ہے، لباس مفلسی میں کتنی بے قیمت نظر آئی، اور یہاں تو جاذبیت بھی ہے دولت ہی کی پروردگار، یہ لڑکی فاقہ کش ہوتی تو بدصورت نظر آتی، بدصورت نظر آتی۔ بہت اچھا، بالکل ٹھیک، کیا خوبصورت نقشہ کھینچا۔ ایسا ہی حقیقت بھی ہے جی۔ چلیے، بہت شکریہ آپ کا، آپ خیال رکھیے گا۔ جزاک اللہ، اللہ حافظ۔ ڈبل 471 پہ ایک میسج میرے سامنے ہے، اور میں اس کو پڑھ کے کافی دیر سوچتا رہا اور سمجھنے کی کوشش کرتا رہا کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے، یا ایسا خیال ان کے ذہن میں کیوں آیا ہوگا۔ سلمان ہیں، ہارلے اسٹریٹ راولپنڈی سے، کہتے ہیں کہ ناصر صاحب، is your beautiful voice is natural or you made it؟ بھائی ایسی ہی ہے، اور اگر آپ اسے بیوٹیفل کہہ رہے ہیں تو یہ آپ کا حسن سماعت ہے، ورنہ بنانے کے لیے اور بہت سی چیزیں ہوتی ہیں، آواز بھی کوئی بنانے کی چیز ہے، اور کم سے کم 20 22 23 سال کے بعد مجھے آواز بنانے کی ضرورت بہرحال نہیں ہے۔ اور آپ کی محبت کا شکریہ، اور جیسے میں نے عرض کیا نا کہ اگر آپ اسے بیوٹیفل کہہ رہے ہیں تو یقیناً پھر آپ کا حسن سماعت ہی ہو سکتا ہے۔ لیجیے صاحب، وہ قطر والے بھائی پھر آ گئے اپنے ویزے بیچنے کے لیے، اور ایک اور صاحب بھی ہیں، انہوں نے بھی اپنے ٹیلی فون نمبرز بھی دے رکھے ہیں، ٹھیک ہے۔ اللہ آپ کو ہدایت دے بھائی، یہی کہہ سکتا ہوں، کیونکہ میں تو عرض کیا تھا کہ آپ یہ حرکت فرمائیں گے یا نہیں فرمائیں گے، پروگرام بہرحال مجھے اور جو بھی ساتھی ہمارے میزبان ساتھی ہوتے ہیں انہوں نے پروگرام پیش کرنا ہوتا ہے۔ اس سے ہمارا تو کچھ نہیں جاتا، آپ کا پتہ چل رہا ہے کہ آپ کے کیا مسائل ہیں۔ اللہ آپ کو شفا دے۔ محمد حسین، آپ نے پیغام بھیجا، بہت شکریہ۔ شہباز جٹ، آپ کا بھی پیغام پہنچا ہے۔ اچھا جی، عباد رحمان ہیں، بخش داس ہیں، اور شوکت علی گوپانگ، آپ کا پیغام پہنچا ہے، اور ٹھیک ہے، اچھی بات ہے۔ راج کا ہے پیغام کہ بہت پیارا پروگرام ہے، اور جناب آپ نے دعا دی، بہت شکریہ آپ کا۔ اور ایک صاحب ہیں جاوید صاحب، وہ کہتے ہیں برار الحق کا کوئی سانگ پلے کر دیں۔ اچھا، گزارش ہے بھائی کہ پروگرام میں فرمائشیں نہیں ہوتی ہیں۔ چلیے، ایک گزارش میں کر رہا تھا، اس سے پہلے کہ اس گزارش کی طرف میں دوبارہ واپس جاؤں، ایک چھوٹا سا بریک ہے، اور اس بریک سے جب واپس آتے ہیں تو پھر آپ کی ٹیلی فون کالز ہوں گی، اور سلسلہ یہیں سے آگے بڑھائیں گے۔ ساتھ دیتے رہے گا، ایک بریک، حاضر ہوتے ہیں۔ The purpose of our lives is to be happy, and I am here to spread happiness. سنتے ہیں آپ میرے ساتھ چٹ چیٹ چٹنی وینسڈے سے سیٹرڈے تک۔ میں ہوں سبل، اور میں ہوں یہاں to create happiness in all of your lives۔ رنگ بکھیریں گے، خوشیاں بانٹیں گے، بہت ساری چٹ چیٹ کریں گے اس پروگرام میں۔ ہر صبح ایک جیسی نہیں ہوتی، لیکن ہر صبح گڈ مارننگ ہو سکتی ہے۔
मॉर्निंग गुड कैसे होगी ये हम बताएंगे सुबह दोस्ती में। FM 98 दोस्ती चैनल पर आपका मेजबान रिजवान अली अहमद आपकी खिदमत में हाजिर। प्रोग्राम सुबह दोस्ती हम और आप साथ साथ इस प्रोग्राम में होंगे ठीक दिन 11 बजे तक। आज सुबह दोस्ती FM 98 दोस्ती चैनल और एक कप चाय के साथ। जी, प्रोग्राम ज़ौक़ सुख़न में एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। मैं आपका मेज़बान नासिर महमूद ख़ान और अशार की सूरत में आपसे गुफ्तगू हो रही है। राब्ते के नंबर्स आपको मालूम हैं, मैंने दोहराए भी थे, फिर बता देता हूँ। 846 98 98 और 835 98 98। स्टूडियोज़ में घड़ी की सुइयाँ हमें बता रही हैं कि अब प्रोग्राम का ये हिस्सा यहीं तक रहेगा, बस कुछ थोड़ी देर और मेरा आपका साथ रहेगा। एक कॉल जायके के तौर पे और शामिल करते हैं प्रोग्राम में। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। थोड़ा सा नाहिद बात कर रही हूँ जी। नाहिद, आप खैरियत से? थोड़ा सा ऊंचा बोलिएगा। नाहिद बात कर रही हूँ इस्लामाबाद से। इस्लामाबाद से? जी नाहिद, आप तो लाहौर से कॉल नहीं करती हैं? जी बिल्कुल। अच्छा, तो इस्लामाबाद के दौरे पे आई हुई हैं? जी, आपके मेहमान हैं। अच्छा, बिस्मिल्लाह जी, बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। जी नाहिद, मिजाज अच्छे हैं आपके? जी अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत अच्छी बात है। क्या इंतखाब सर, आप नहीं है? खैरियत से हैं? मेरे मालिक का करम, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। और सर, भी जो आप बात कर रहे थे, जब आपने एक मयार बता रहे थे, तो बस इसी खौफ से कि हम उस मयार पे पूरे उतरते हैं या नहीं, तो बस कभी कर लेते हैं कॉल कर और फिर कभी सुनते रहते हैं। नहीं, आप अच्छा इंतखाब लाती हैं, अच्छा पढ़ती हैं और इससे हमारी भी हौसला अफजाई होती है कि चलिए हमने एक कोशिश, एक काविश एक हमारी है, उससे बहरहाल आप जैसे जो सुखन फहम सामीन हैं उनका भी साथ दस्तयाब रहता है। चलिए बहरहाल इरशाद जी, चंद इशारे और फिर गजल के चंद इशारे। इरशाद। अब नजर अंदाज होने की भी आसानी नहीं, अब नजर अंदाज होने की भी आसानी नहीं। कौन सी जा है जहाँ में ज़ेरे निगरानी नहीं। अच्छा। बात कर ए खूबसूरत शख्स, कोई बात कर। बात कर ए खूबसूरत शख्स, कोई बात कर। खूबसूरत शख्स, कोई बात कर और साबित कर तुझे कोई परेशानी नहीं। ये अच्छा है कि और साबित करके तुझे कोई परेशानी नहीं। ये साबित करना वैसे पता नहीं कोई कैसे साबित करेगा। 12 जी, 2 शेर हैं जी, इरशाद। ये शोले आसमाना जानते हैं, ये शोले आसमाना जानते हैं, ये शोले आसमाना जानते हैं, तो हम दामन बचाना जानते हैं। वाह। ताल्लुक जो भी रखो सोच लेना कि हम रिश्ता निभाना जानते हैं। वाह वाह, क्या कहने, बहुत अच्छा। 2-3 शेर और हैं। मैं सरफराज हूँ तारीख के किरदारों में, मैं सरफराज हूँ तारीख के किरदारों में, मैं रही शोला नवा शाम के दरबारों में। मैं मोहब्बत की अलामत, मैं वफा की तस्वीर, मैं ही चुनवाई गई कसर की दीवारों में। कद्र यूसुफ की जमाने को बताई मैंने, कद्र यूसुफ की जमाने को बताई मैंने, तुम तो बेच आए उसे मिस्र के बाजारों में। गजल के इशारे जी, इशारा। हम इतने सादा हैं खुशगुमानी में मर रहे हैं, हम इतने सादा हैं खुशगुमानी में मर रहे हैं कि हम तो किरदार हैं कहानी में मर रहे हैं। कहानी में मर रहे हैं, वाह। उठा के आवाज कत्ल होते
तो बात भी थी, उठा के आवाज कत्ल होते तो बात भी थी। सितम तो ये है कि बेजुबानी में मर रहे हैं। वाह, अच्छा। खवास जितने थे उनको खुद हमने मार डाला। खवास जितने थे उनको खुद हमने मार डाला। आवाम जो हैं वो नागहानी में मर रहे हैं। क्या कह रहे हैं? अच्छा। सुना था बस्ती में आने वाला है एक मसीहा। सुना था बस्ती में आने वाला है एक मसीहा। सब उसके आने की शादमानी में मर रहे हैं। वाह, क्या कहने, वाह जी वाह। बचेंगी बस सरहदें और इंसान नहीं बचेंगे। बचेंगी बस सरहदें और इंसान नहीं बचेंगे कि लोग दोनों तरफ जवानी में मर रहे हैं। बहुत अच्छा। हम इतने सादा हैं, खुशगुमानी में मर रहे हैं कि हम तो किरदार हैं, कहानी में मर रहे हैं। क्या कहना। थैंक यू सर। बहुत शुक्रिया, अपना ख्याल रखिएगा नाहिद। अल्लाह हाफिज। जी सामीन और नाजरीन, प्रोग्राम में अब टेलीफोन कॉल्स का सिलसिला यहीं तक रखते हैं। कुछ पैगामात जो आपके फेसबुक पे हम तक पहुंच रहे हैं उन्हें शामिल कर लूं और फिर कुछ एक आध नज़्म मैं आपकी खुशगुजार करूंगा। पहले मैं चाहूँगा कि वो जो बात मैं कर रहा था उसको किसी बनने लगा लें, फिर उसके बाद जो है गुफ्तगू को हम आगे बढ़ाएंगे। बात ये थी कि ज़िंदगी जो है वो जुस्तजू का ही नाम है और उसी से इबारत है और उसी को लेके चलता है इंसान, लेकिन मंजिल का तयन बहुत ज़रूरी है। और मैं ज़िक्र ये कर रहा था कि हज़रत फ़राज़ ने कहा ना कि हम सफ़र चाहिए हुजूम नहीं, एक मुसाफिर ही काफ़िला है मुझे। मंजिल पेश नज़र हो तो फिर मुश्किल नहीं होती, फिर परेशानी नहीं होती, लेकिन आज इधर कल उधर बस यूं ही अगर बंदा खज्जल होता रहे तो फिर मुश्किल हो जाता है। मुझे पतील शिफाई साहब की एक गज़ल के कुछ शेर याद आ रहे हैं कि आपने सुना भी होगा, इकबाल बानो साहिबा की आवाज़ में। ऐसी बस ये चाह रहा है कि आपके साथ शेयर करूं। उन्होंने कहा था कि उल्फत की नई मंजिल को चला, तू बाहें डाल के बाहों में। उल्फत की नई मंजिल को चला, तू बाहें डाल के बाहों में। दिल तोड़ने वाले देख के चल, हम भी तो पड़े हैं राहों में। और क्या क्या ना जफाएं, क्या क्या ना जफाएं दिल पे सही, पर तुमसे कोई शिकवा न किया। क्या क्या ना जफाएं दिल पे सही, पर तुमसे कोई शिकवा न किया। इस जुर्म को भी शामिल कर लो मेरे मासूम गुनाहों में। जब चांदनी रातों में तुमने खुद हमसे किया इकरार वफा। अरे जब चांदनी रातों में तुमने खुद हमसे किया इकरार वफा, फिर आज हैं क्यों हम बेगाने तेरी बेरहम निगाहों में। दिल तोड़ने वाले देख के चल, हम भी तो पड़े हैं राहों में। और क्या अच्छा शेर है कि हम भी हैं वही, तुम भी हो वही, ये अपनी अपनी किस्मत है। हम भी हैं वही, तुम भी हो वही, ये अपनी अपनी किस्मत है। तुम खेल रहे हो खुशियों में, हम डूब गए हैं आहों में। दिल तोड़ने वाले देख के चल, हम भी तो पड़े हैं राहों। चलिए, जो आपके पैगामात थे, फ़कीर इमदादुल्लाह आपने पैगाम भेजा, वालेकुम अस्सलाम। अच्छा जी, ये और हैं अरसलान मुग़ल, इस नाचीज़ का कोई शेर
آپ کے لب و لہجے میں اچھا ارسلان سیلانی کے نام سے یاد کیجیے گا کیا جاتا ہے. اچھا آپ بھائی لکھتے تو میں ضرور کر دیتا. اب میری جہالت پہ میں معذرت چاہتا ہوں, میں واقف نہیں ہوں ابھی تک اس نام سے, تو اس لیے کچھ کہہ نہیں سکتا. حمید گل صاحب بہت شکریہ, آپ پروگرام کو آپ پسند کر رہے ہیں. فیضی ملک کہتے ہیں کہ دس وائس از ریئلی این آرٹ پیس آن دا ارتھ. اچھا جی, ٹوٹل گریسفل, محبت آپ کی بھائی. سردار علی آپ کا پیغام پہنچا. ہاشم رضا آپ نے پیغام بھیجا ہے اور دعا میں یاد رکھا, بہت مہربانی. سحر زیدی ماشاءاللہ. ناصر محمود سب کی وائس نیچرل, ناصر محمود صاحب کی وائس نیچرل ایسی. اچھا سندر, چلیں ٹھیک ہے, یہ آپ کا خلوص ہے, پیار ہے آپ لوگوں کا. ایاز خان کہتے ہیں جی ایک بات پوچھوں, اگر میں منع کروں گا تو آپ باز تھوڑی آئیں گے, کیونکہ اگر میری بات جو ہے اس میں اس کی کوئی ویلیو ہو تو یہ جو میں اتنے عرصے سے کہتا آ رہا ہوں تو معاملات ٹھیک نہ ہو جائیں. لیکن چلیے, اور بھی جتنے لوگ جنہوں نے پیغام بھیجا آپ سبھی کا بہت بہت شکریہ, بڑی محبت. کائنات خٹک آپ کا بھی پیغام آیا, بہت مہربانی. آپ سبھی کی ٹیلی فون کالز کا, آپ کے وقت کا, آپ کے میسیجز کا بہت بہت شکریہ سنانے کے لیے. اور بھی کافی کچھ ہے لیکن چونکہ اب صرف اتنا حصہ ہی ہم نے شامل رکھنا ہوتا ہے پروگرام میں. آپ لوگ ساتھ دیتے ہیں, اچھا لگتا ہے. اب میری آپ سے اس پروگرام میں اگلے ہفتے انشاءاللہ زندگی شرط ہے, اور اگر صحت نے اجازت دی تو ملاقات ہوگی. 10 سے 12 بجے یہ پروگرام ہم آپ کے لیے لے کے آتے ہیں, اور 11 بجے کے بعد فیس بک پہ آپ کے لیے لائیو ہوتے ہیں کچھ دیر کے لیے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. فیس بک پہ اور یوٹیوب پہ دیکھنے والے جو ہیں ان سے اب آپ کا میزبان ناصر محمود خان اجازت چاہتا ہے, جو ریڈیو سیٹس پہ سن رہے ہیں یا پھر لائیو آڈیو سٹریم ہماری جو ویب سائٹ ہے dostiradio.com اس پہ سن رہے ہیں. ان کے ساتھ میرا ساتھ ابھی کچھ اور دیر کا برقرار رہے گا. دیکھنے والوں سے اجازت, اپنا خیال رکھیے گا. بہت بہت شکریہ. ٹیک کیئر. خدا پامان. لاکھ پردوں میں رہوں بھید میرے کھولتی ہے, شاعری سچ بولتی ہے. ہم لا رہے ہیں آپ کے لیے جذبوں سے جڑے لفظ, احساس میں گندے ہوئے جملے اور کیفیات کی ترجمانی کرتے ہوئے اشعار. ذوق سخن آپ بھی شامل ہو سکتے ہیں. آئیے ہمارے فیس بک پیج facebook.com/FM98 دوستی چینل, یا وزٹ کیجئے ہمارا یوٹیوب چینل